बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ब्लड की सर्कुलेशन यानी खून की गर्दिश हमारे जिस्म के लिए बेहद ज़रूरी है। लेकिन अगर ये गर्दिश प्रॉपर तरीके से काम ना कर रही हो, यानी कि ब्लड की सर्कुलेशन अगर प्रॉपर ना हो, तो फिर मुख्तलिफ बीमारियां पैदा हो सकती हैं, जैसा कि हाथों और पाँव की उंगलियों का सुन्न होना, इसी तरह महसूस होना जैसे सुइयां चुभ रही हैं। रात सोते हुए बाज़ का हाथ पाँव सो जाते हैं या सुन्न हो जाते हैं। इसके अलावा जिस्म में कमज़ोरी, खून की कमी, दिल के अमराज और इसके साथ साथ जिस्म की खुश्की, बाज़ औक़ात ज़ख़म ठीक नहीं होते और ख़ास तौर पर शुगर के मरीज़ों के ज़ख़म ठीक नहीं होते। बालों का झड़ना या गंजपन, नाखूनों की ख़राबियाँ भी इसी वजह से होती हैं। दोस्तों, सर्कुलेशन अगर प्रॉपर ना हो तो इंसान इंतहाई थकावट और कमज़ोरी भी महसूस करता है। तो दोस्तों, मैं वसीम अनवर, वसीम टिप्स फॉर हेल्थ की तरफ से आज मैं आपको सर्कुलेशन को बेहतर करने के लिए कुछ टिप्स बताना चाहूँगा। दूसरी तरफ आपके साथ कुछ ऐसे ग़िज़ाएँ शेयर करूँगा जो कि ब्लड के सर्कुलेशन को बेहतरीन करके आपको सेहतमंद कर सकती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, जो खून अंदर गर्दिश करता है वो सिर्फ खून एक ट्रैफिक के तौर पर नहीं चलता, बल्कि अपने खून के साथ ये ऑक्सीजन और जिस्मानी अज़ा के लिए खुराक मुहैया करता है, यानी ग़िज़ाइयत लेकर पहुंचता है। अगर ये ग़िज़ाइयत और ऑक्सीजन प्रॉपर तरीके से जिस्म में ना पहुंचे तो बेशुमार बीमारियां पैदा हो सकती हैं। तो इस हवाले से दोस्तों, खून की गर्दिश को बेहतर करने के लिए सबसे पहले मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि कोशिश करें कि सुबह की सैर करें। सैर करने से, चलने फिरने से खून की दौरान बेहतर होता है। इसके अलावा कुछ एक्सरसाइज ऐसी हैं जैसा कि योगा है। योगा के अंदर ऑक्सीजन इनहेल करने से सर्कुलेशन बहुत बेहतर हो जाती है। इसके अलावा स्विमिंग, साइकिलिंग, इन चीज़ों से भी हमारी सर्कुलेशन बहुत अच्छी हो सकती है। दोस्तों, मैं बताता चलूँ, बहुत से हमारे दोस्त ऐसे हैं जो बैठने वाला काम करते हैं, सिटिंग वर्क करते हैं। तो ज़्यादा देर बैठने से, सिटिंग करने से या आराम करने से भी सर्कुलेशन लो हो जाती है, कम हो जाती है। तो इसके लिए मैं यही कहूँगा कि अगर वो अफराद काम के दौरान थोड़ी देर के बाद चल फिर लें, ऊपर नीचे हो लें या कुर्सी पर बैठे बैठे गर्दन को और बाजू को हिला लें, तो इससे उनकी सर्कुलेशन बेहतर हो सकती है। दोस्तों, ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ, दफ्तर में हैं और दफ्तर में लिफ्ट है तो कोशिश करें सीढ़ियों का इस्तेमाल करें, इसलिए कि इस तरह करने से आपकी ब्लड सर्कुलेशन अच्छी होगी। दोस्तों, ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करने के हवाले से बताता चलूँ कि अगर टांगें ऊपर कर ली जाएँ, सर नीचे, तो इससे भी हमारा ब्लड जो है जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में पहुँचता है, जिसकी वजह से हमारे जिस्म की सर्कुलेशन बेहतर हो सकती है। दोस्तों, ये तो कुछ टिप्स थी जो कि ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करने के लिए बहुत फ़ायदा दे सकती हैं। लेकिन इसके साथ साथ कुछ ग़िज़ाएँ भी ऐसी हैं जो कि सर्कुलेशन यानी कि हमारी खून की गर्दिश को बेहतर करेंगी और इसकी वजह से हम कई बीमारियों से जान भी छुड़ा सकते हैं और ठीक भी कर सकते हैं। दोस्तों, मसाज करने से भी ब्लड सर्कुलेशन बेहतर हो जाती है। यही वजह है कि जब कहीं भी कोई दर्द होती है तो हम वहाँ पर मसाज करते हैं। इसलिए किसी भी तेल से अगर उस जगह पर मालिश की जाए, मसाज की जाए, उसमें सरसों का तेल हो सकता है, जैतून का तेल हो सकता है, तो इससे आपकी सर्कुलेशन बहुत बेहतर हो सकती है। दोस्तों, एक और चीज़ बताता चलूँ कि पानी हमारे जिस्म का बड़ा ज़रूरी हिस्सा है और खून के अंदर भी 50% ज़्यादा पानी ही होता है। प्रॉपर तरीके से पानी पिएँ तो भी हमारी ब्लड की सर्कुलेशन बेहतर हो सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि कम से कम 8 से 12 गिलास रोज़ाना पानी के पिए जाएं। लेकिन अगर आप कोई एक्सरसाइज करते हैं या ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं तो आप इस पानी को बढ़ा भी सकते हैं। दोस्तों, ऐसी ग़िज़ाएँ जिनके अंदर फ्लेवोनॉइड्स होते हैं, फ्लेवोनॉइड्स जो है हमारे दिल के लिए बेहद मुफीद हैं, हमारी खून की नालियों की तंगी को, उसकी कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं। और फ्लेवोनॉइड के हमारे पास प्याज है, लहसुन है, अनार का बहुत अच्छा इसमें रिज़ल्ट है। अनार हमारे दिल के लिए भी बहुत अच्छा है, शुगर के लिए बहुत अच्छा है और इसके साथ साथ बताता चलूँ कि हमारी ब्लड की सर्कुलेशन में भी बेहद मुफीद है। दोस्तों, नाइट्रिक ऑक्साइड से भरपूर ग़िज़ाएँ भी हमारे ब्लड सर्कुलेशन के लिए बहुत मुफीद हैं। इस हवाले से हमारे पास बहुत सारी चीज़ हैं, जैसा कि हमारे पास प्याज है, लहसुन है, दार चीनी है और इसके साथ साथ हमारे पास चुकंदर है,
اور دوسری مختلف بیریز ہیں، یہ ہمارے سرکولیشن کے حوالے سے بہت فائدہ مند ہیں، اور اس کے علاوہ خون کی نالیوں کو صاف کرتے ہیں، کولیسٹرول کو کم کرتے ہیں، دل کے دورے کے خطرات کو کم کرتے ہیں، فالج میں بڑا فائدہ دیتے ہیں، تو اس لیے ایسی غذائیں ضرور استعمال کریں۔ اسی طرح بتاتا چلوں کہ خون کے گردش کو بہتر کرنے کے لیے دوستو ہلدی کا استعمال بڑا ہی فائدہ مند ہے، لیکن اگر ٹرمرک ملک یعنی کہ ہلدی والا دودھ جسے ہم گولڈن ملک بھی کہتے ہیں اس کا استعمال کیا جائے، کہ یعنی ایک گلاس نیم گرم دودھ میں ایک چٹکی اگر ہلدی ملا کے استعمال کی جائے تو یہ آپ کے بلڈ کے سرکولیشن کے لیے مفید ہے، دردوں کے لیے مفید ہے، جوڑوں کے دردوں کے لیے مفید ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جسم کے اندر جتنی بھی ورم اور سوج ہیں اس کو بھی دور کر دے گی۔ دوستو وٹامن سی بلڈ کی سرکولیشن کے لیے بے حد مفید پایا گیا ہے، اس لیے اس کا ضرور اپنی خوراک میں استعمال رکھیں، اور وٹامن سی کے اندر تمام سٹرس فوڈ جیسا کہ کنو، اورنجز، موسمی، مالٹے سب آ جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں بیر آ جاتے ہیں، بیریز آ جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ دوستوں میں بتاتا چلوں کہ وٹامن سی نہ صرف دل کے لیے مفید ہے بلکہ ہماری قوت مدافعت کو بڑھا کر بھی ہمارے جسم میں طاقت پہنچاتی ہے۔ دوستو تربوز کا استعمال کریں، یہ بھی ہمارے بلڈ کے سرکولیشن کے لیے بے حد مفید پایا گیا ہے۔ دوستو بلڈ سرکولیشن کی کمی کی وجہ سے یا کمزوری کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ جسم میں بہت زیادہ کمزوری ہوتی ہے، تو اس حوالے سے ڈرائی فروٹ اور خاص طور پر بادام اور اخروٹ کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈرائی فروٹ جو ہیں وہ ہمارے بلڈ کے سرکولیشن کو بہت بہتر کر دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے شوگر کے لیے بھی بڑے مفید ہیں۔ اخروٹ کے اندر بیک وقت فائبر بھی پایا جاتا ہے اور بہترین غذائیت پائی جاتی ہے جو کہ ہمارے بلڈ سرکولیشن کے لیے بے حد مفید ہے۔ دوستو بلڈ سرکولیشن کے حوالے سے ایک اور بڑی ہی اہم چیز جسے ہم ٹماٹر کہتے ہیں، ٹماٹو یہ بھی بہترین چیز ہے، خون پیدا کرتے ہیں اور ہمارے دل کے لیے بڑی فائدہ مند چیز ہے، دل کی نالیوں جو تنگ ہو جاتی ہیں اس کو کشادہ کرتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹرابری یہ بھی ہمارے دل کے حوالے سے بے حد مفید چیز ہے۔ اسٹرابری نہ صرف معدے کے لیے ہے، فائبر اس میں بڑا اچھا پایا جاتا ہے، اس کے ساتھ فلیوونائڈ کی حامل ہے، لیکن اسٹرابری کا استعمال ہمارے دل کے لیے مفید ہے کیونکہ یہ بلڈ کے سرکولیشن، ہائی بلڈ پریشر، لو بلڈ پریشر دونوں میں ہی بڑے اچھے رزلٹ دیتی ہے، تو اس لیے اسٹرابری کا استعمال ضرور کریں۔ دوستو اپنے بلڈ سرکولیشن کو بہتر کرنے کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فیٹی ایسڈز، اومیگا 3 فیٹی ایسڈز ہمارے دل کے لیے اور بلڈ کی سرکولیشن کے لیے بہت ہی زبردست چیز پائی گئی ہے، لہٰذا مچھلی کا استعمال کریں جو کہ آپ کے دل کے لیے بڑی فائدہ مند ہے، خاص طور پر چربی والی مچھلی کا استعمال کریں، یہ آپ کے اندر گڈ کولیسٹرول پیدا کرتی ہے، بیڈ کولیسٹرول کو ختم کرتی ہے، جسم کے اندر قبل از وقت بڑھاپے کے اثرات کو ختم کرتی ہے۔ تو اس طرح دوستو یہ کچھ غذائیں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں جو کہ آپ کے دل کے لیے مفید ہے، دل کی نالیوں کو تنگی کو دور کرتی ہیں، کولیسٹرول کو ٹھیک کرتی ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کا بلڈ جو سرکولیشن کا نظام ہے، بلڈ سرکولیشن کو، اس کے علاوہ دوستو یہ بلڈ سرکولیشن کو امپروو کرتی ہیں، بہتر کرتی ہیں، اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ بلڈ جو ہے ہمارے جسم کے بے شمار لمبے ٹریک میں غذائیت پہنچاتی ہے، آکسیجن پہنچاتی ہے۔ تو دوستو ان چیزوں کا ضرور استعمال کریں، اپنی سرکولیشن پر نظر رکھیں، اور اس کو بہتر بنانے کے حوالے سے ہمیشہ اپنی خوراک، ایکسرسائز اور واک کا اہتمام رکھیں۔ تو دوستو امید ہے کہ یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند رہی ہوں گی، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔